वो एक कोने से बच्चा उठकर कहने लगा, उस्ताद जी वो लोग नमाज नहीं पढ़ते, वो लोग अल्लाह का जिक्र नहीं करते जो लोग मर चुके हैं। अफसोस, कौन लोग नमाज नहीं पढ़ते, कौन अल्लाह का जिक्र नहीं करता, कौन अल्लाह की जिक्र की महफिलों से दूर भागता है। बच्चे ने कहा, उस्ताद जी जो मर चुके हैं। दूसरे बच्चे ने कोने से उठ के जवाब दिया, उस्ताद जी वो अल्लाह का जिक्र नहीं करते, वो अल्लाह ताला की इबादत नमाज नहीं पढ़ते, उस्ताद जी जो लोग काफिर हो चुके हों। तीसरे बच्चे ने कोने से उठ के जवाब दिया, उस्ताद जी वो नमाज नहीं पढ़ते जिन लोगों को नमाज नहीं आती है। बच्चे जवाब दे के खामोश हो गए। उस्ताद को रोने पे मजबूर कर दिया, फूट फूट कर रोया और कहने लगा, हाय अल्लाह मैं कौन से मकाम पर हूँ, मैं कौन से रास्ते पर खड़ा हूँ, कहीं मैं ऐसा तो नहीं कि हमें नमाज ना आती हो इस वजह से हम नमाज नहीं पढ़ते, या फिर ऐसा तो नहीं कि हम काफिर हो गए इस वजह से रब की इबादत नहीं कर पाते, और या तो ऐसा नहीं है कि हमारे अंदर का इंसान, हमारे अंदर का नेक जो आमाल है वो मर चुका हो, दम तोड़ चुका हो, इस वजह से अल्लाह की हम इबादत और रियाजत नहीं करते। हम भी गौर करें, क्या हम मर चुके हैं जो अल्लाह की इबादत नहीं करते? क्या हम काफिर हो गए हैं, हमारा ईमान सल्ब हो गया है माज़अल्लाह? क्यों आखिर हम उस रब से दूर हैं? या तो फिर हमें नमाज नहीं आती, या तो फिर हमें इल्म नहीं, हमने इल्म नहीं सीखा। इन तीन चीजों में से कोई एक बात जरूर होगी। आखिर मोमिन बंदा हो और वो अल्लाह के करीब ना जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि अल्लाह का नाम सुन के, उससे रसूल का नाम सुन के उसके दिल में ठंड ना पड़े। वो कोई मोमिन का सीना हो ही नहीं सकता है, वो मोमिन नहीं हो सकता। मेरे प्यारे भाइयों, क्या आपसे कहें कि अल्लाह करीम हमें क्या देता है? बस ये समझिए, उसके सिवा और कोई कुछ नहीं देता है, उसके सिवा और कोई कुछ देता ही नहीं है। जो देता है अल्लाह देता है। अल्लाह के जिक्र की तरफ आ जाएं, अल्लाह की तरफ आ जाएं, अल्लाह का जिक्र खूब करें, अपनी औलादों को सिखाएं कि बेटा जब तक अल्लाह का जिक्र न करना, रात में नींद नहीं आनी चाहिए तुम्हें। जब तक अल्लाह अल्लाह ना कर लेना, तब तक बिस्तर पर ना जाना, बिस्तर पर जाके भी अल्लाह का जिक्र करना, हर वक्त अल्लाह का जिक्र करना। कितने ऐसे लोग हैं जो बगैर जिक्र के अल्लाह का सो जाते हैं। हमारे हुजूर फरमाते हैं, हमारे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नींद छोटी बहन है। कौन है? नींद छोटी बहन है मौत की। जब बंदा सो जाता है ना तो समझो कि वो मर गया, आधा मर चुका है। अल्लाह अपने फजल से बंदे को वापस लगता है, अपने फजल से बंदे को वापस लगता है। बंदे को पता भी नहीं चलता कि वो मर गया, वो सो रहा होता है, लेकिन बंदे को नहीं पता चलता कि वो मर गया या जिंदा। इस वजह से सोने से पहले अल्लाह का जिक्र करके, कलमे तैयबा पढ़ के लोगों को माफ करके सोया करो, कि अगर आंखें आज बंद भी हो जाएं तो फिक्र कोई ना हो, हम तो सबको माफ करके आए हैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, हम तो उसका तराना पढ़ के सोए थे। आपको पता है कि जब बंदा दुनिया से दम तोड़ देता है, जब मर जाता है, उसको तुरंत खबर भी नहीं होती कि वो मर गया, उसे खबर नहीं होती तुरंत कि वो दुनिया से चला गया। अब वो सो रहा है ना, वो सो रहा है। अब जब बंदा सो रहा होता है तो उसकी रूह निकल चुकी होती है और उसके घर वाले आते हैं, कहते हैं फला बंदे का इंतकाल हो गया। सारे लोग रोना पीटना चीखना शुरू कर देते हैं, वो मेरा फला बंदा चला गया, वो मेरा फला बंदा चला गया। सारे लोग रो रहे होते हैं। अब वो बंदा जो मर चुका होता है ना, वो समझता है मैं ख्वाब देख रहा हूँ, वो समझ रहा होता है मैं ख्वाब के अंदर हूँ, और ख्वाब के अंदर ही वो अपने अहबाब से, अपने घर वालों से कह रहा होता है कि तुम रो नहीं हमारे लिए, देखो मैं सो रहा हूँ, देखो मैं सो रहा हूँ, मेरे लिए मत आंसू बहाओ, मैं कोई मरा थोड़ी हूँ जो तुम इस तरह चीख रहे हो, तुम तो असलियत में रो रहे हो, बल्कि मैं तो सो रहा हूँ। ये बंदा दिलासा देता है, लेकिन उसे क्या खबर, वो तो सच में मर चुका है, उसे खबर नहीं। वो तो समझता हम सो गए, लेकिन वो सोया नहीं, वो तो हमेशा के लिए दुनिया से खो गया, वो तो मर चुका है। फिर लोग बढ़ते हैं करीब, कोई कफन लेने जाता है, कोई उसके गुस्ल का इंतजाम करता है। सारे लोग जब इंतजाम में लग जाते हैं तो बंदा फूट फूट के कहता है, ओ भाई ये कफन क्यों लेने जा रहे हो? मेरा कफन मत लेने जाओ, देखो मैं जिंदा हूँ, मैं तो ख्वाब में हूँ, थोड़ी देर बाद जग जाऊंगा, तुम मेरे इस तरह के काम ना करो, देखो मुझे तकलीफ होती, मुझे डर लगने लगा तुमसे, तुम लोगों से, इस काम से। लेकिन वो बंदा सच में मर चुका है, वो कहता मैं ख्वाब में हूँ।
کچھ کفن لینے جاتے ہیں اور کچھ اس کے بلنگے کا انتظام کرتے ہیں، پٹروں کا انتظام کرتے ہیں۔ وہ سب کے پاس باری باری جا کر کہتا ہے او بندے، او خدا را مان جاؤ، دیکھو میں زندہ ہوں، میں مرا نہیں، میں تو خواب میں ہوں۔ لیکن کوئی اس کی بات سننے کے لیے تیار نہیں۔ ان لوگوں کے پاس جاتا ہے باری باری، او میں مرا نہیں ہوں۔ پھر وہ جاتا ہے ان لوگوں کے پاس جو اسے غسل دینے کے لیے آئے ہوتے ہیں، پھر اس کو اس تخت پر لٹاتے ہیں، غسال کے سامنے پڑا ہوتا ہے، غسال سے ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے او خدا را مجھے نہلاؤ مت، میں تو زندہ ہوں، دیکھو آپ ایسے کرو گے میرے گھر والے روئیں گے، میرے گھر والے چیخیں گے، ان کو کون سمجھائے گا، خدا را مجھے نہلاؤ مت، میں تو زندہ ہوں، میں تو جاگ رہا ہوں۔ لیکن اسے کیا خبر، تیری قسمت کا چراغ بجھ چکا ہے، تیری توبہ کا چراغ بجھ چکا ہے، اب توبہ قبول بھی نہیں ہونی۔ اب اس بندے کو جب سارے کام ہو جاتے نا، تو جہاں اس کی لحد قبر بنائی جاتی ہے، وہ اپنی قبر کے پاس جاتا ہے، اپنی قبر کو دیکھ کے بہت روتا ہے اور کہتا ہے یار تم یہ سب کیا کر رہے ہو، میں تو سو رہا ہوں، تم سوتے سوتے اتنا سب انتظام کر چکے۔ لوگ اس سے کہتے ہیں او بندے، لوگوں سے وہ کہتا ہے، لیکن افسوس اس کی بات کوئی سننے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ مردے کی بات ہمیں سنائی نہیں دیتی ہے۔ اب وہ بندے کو کفن میں دفن کرتے ہیں، قبر میں ڈالتے ہیں۔ اب جب قبر میں وہ لیٹتا ہے، دوبارہ کہاں لیٹا تھا؟ گھر میں، کمرے میں، چارپائی پہ، اپنے بیڈ میں، بیڈ روم میں لیٹا تھا۔ لیکن جب اب آنکھ کھولے گا تو اپنے آپ کو قبر میں پائے گا، تنہا ہوگا۔ اب وہ چیخ مار کے روئے گا، کہے گا اوف، یہ تو سچ میں مر گیا، لوگ مجھے قبر میں ڈال گئے۔ تو ابھی اس کے گھر والے جا ہی رہے ہوں گے کہ ان کے چپلوں کی آواز کو سنے گا اور کہے گا پلیز رک جاؤ، او میرے بھائیوں رک جاؤ، احبابو، تم مجھے کالی کوٹری میں کہاں دفن کیے جا رہے ہو؟ میں تو گھر میں سو رہا تھا، یہاں کہاں ڈال گئے؟ او میرے بھائی، یہ بندہ چیخے گا، چلائے گا، لیکن کوئی اب صورتحال نہیں ہے جو بچ پائے۔ منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری۔ ہاں ہاں، اللہ کا وعدہ پورا ہو چکا، کل ذائقۃ الموت۔ ہاں ہاں، وہ بھی وعدہ پورا ہو گیا کہ تجھے آج موت کا مزہ چکھنا ہے۔ او میرے بھائی، کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے سینے میں خوف نہیں۔ یہ سارا کچھ منظر ہمارے سامنے ہوگا، ہماری آنکھوں میں ہوگا۔ اللہ میدان محشر کی رسوائی سے بچائے، اللہ موت کی سختی سے بچائے۔ میرے حضور کہتے ہیں بندہ کے پاس جب نزا کا وقت آتا ہے تو اسے اگر سمندر پلایا جائے تو وہ نچوڑ کے پی جائے پر اس کی پیاس نہ بجھے گی۔ اتنی سختی، اتنی حدت، اتنی شدت اس دن ہوگی۔ تو آؤ کیوں نہ ہم اپنے رب سے دوستی کر لیں، دوستی لگا لیں اور کہہ دے اللہ اس دن مجھے چھوڑ دینا۔ آج ہم دوستی لگاتے ہیں، اللہ اس دن ہمیں چھوڑ دینا، اللہ معاف کر دینا، اللہ صرف اپنی موت کی سختی کی وجہ سے تجھ سے دوستی کرنے آئے ہیں، کیونکہ تو اگر جسے چاہے گا اس کی آسانی سے روح نکلے گی اور تو جسے چاہے گا اسے کھینچ کر نکالا جائے گا۔ تو میرے بھائیوں، یہ سب کچھ، یہ لمبا پروسیس ہماری زندگی کے ساتھ مرنے کے بعد بھی ہونا ہے۔ آپ غور کریں، ہم غور کریں، ہم کس راستے پر کھڑے ہیں؟ کیا ہم ان ساری چیزوں کے لیے تیار ہیں؟ کیا ہم تیار ہیں ان ساری باتوں کے لیے؟ اگر نہیں تیار ہیں تو پھر آئیں اپنے رب سے صدق دل سے توبہ کریں، رجوع کریں اور کہیں اے اللہ کریم معاف فرما۔ ہم سچے دل سے اپنے رب سے توبہ کرتے ہیں، اللہ قبر کی پہلی رات کی منزل سے اللہ ہم سب کو آسانی فرمائے۔ اللہ کریم، میں کیوں کہوں کہ کیا کیا تو عطا کر دے، بس ایسا کچھ عطا کر دے جو دل کی خواہشیں ہیں، دل کے اندر جو زنگ ہیں، اللہ ان کو دور کر کے بس تو مجھے اپنا بنا لے، ساری چیز مجھے مل گئی۔